अली वाला सोना लगदा है अली वाला। हज़रत रखिल शाह नूरानी अल कादरी रहमतुल्लाह अलैह। शुक्र अल्लाह का कि उसने हमें मुसलमान के घराने में पैदा किया और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया और हमारे लिए दीन इस्लाम और रहमतुल आलमीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए भेजा, जिसने हमें राह हक, राह सच, राह अल्लाह ताला और राह जन्नत दिखाई। उसके बाद उसने हमारे लिए कुरान मजीद, फुरकान हमीद और पंचतन छोड़ा, जो हमारी रहनुमाई करते आ रहे हैं। इन्हीं पंचतन की औलाद में से हज़रत पीर रखिल शाह अल कादरी, वालिया सैयद नूर मोहम्मद शाह और इसी तरह सिलसिला निस्फ अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा से जा मिलता है। हज़रत रखिल शाह अल कादरी का जन्म मुबारक सादत 1262 हिजरी को हुआ और आप रहमतुल्लाह अलैह का विसाल 1359 हिजरी को हुआ और आपकी आखिरी आरामगाह फतेहपुर गाँव ज़िला गंदावार बलूचिस्तान में है। अरबस्तान में दौर खिलाफत के बाद जो हालात ख़राब हुए तो उसके नतीजे में बहुत से सैयद कबीले नकल मकानी करके दुनिया के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में फैल गए। बहुत से सादा कबीले नकल मकानी करके मकरान के रास्ते से बर्रे सगीर के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में आबाद हुए। इसी तरह हज़रत पीर रखिल शाह अल कादरी के आबा व अजदाद अपनी हिजरत का सफ़र मक्का मुकरमा से शुरू किया और मदीना मुनव्वरा पे हाज़िरी दे के नजफ़ शरीफ तशरीफ़ फरमा हुए और नजफ़ शरीफ के बाद करबला मौला आपकी आमद हुई। फिर वहाँ से ईरान के रास्ते आप रवाना हुए और शिराज में रहे। वहाँ से नकल मकानी करके बलूचिस्तान आए और फतेहपुर गंदावा बलूचिस्तान में मकीन हुए। हज़रत पीर रखिल शाह अल कादरी के सिलसिला नस्ल इमाम अली रज़ा की दूसरी औलाद की तरह साहिब वाला थी, जिसमें से मियाँ अब्दुल नबी सवा कसीरा वाला, अव्वल रखिल शाह, मियाँ अजीज़ शाह, मियाँ अव्वल शाह और नामवर वली अल्लाह बुज़ुर्ग बने थे। उसके बाद साईं हज़रत रखिल शाह अल कादरी सानी और उसके बेटे हज़रत चीज़ल शाह भी एक साल के बुज़ुर्गान हैं। हज़रत रखिल शाह अल कादरी 8 वर्ष के हुए तो आपके वालिद मोहतरम ने गांव के मौलवी साहब के पास कुरानी तालीमात के हसूल के लिए आपको भेजा। वहां से आपने कुरानी तालीमात से पुरनूर होकर निकले और बाकी दुनियावी तालीम को खैरबाद कहा, क्योंकि इश्क़ खुदाई में उसने सारी तालीम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ले रखी थी, इसलिए दुनियावी तालीम की ज़रूरत न हुई। बैत का सफ़र हज़रत रखिल शाह अल कादरी। हज़रत रखिल शाह अल कादरी अपने बड़े भाई हज़रत अब्दुल नबी शाह से बहुत मोहब्बत करते थे और उनकी खिदमत भी करते थे। हज़रत अब्दुल नबी शाह का आखिरी वक्त हुआ तो उसने हज़रत रखिल शाह से फरमाया कि आपका फ़कीर हिस्सा झोंक शरीफ में शाह इनायत के गादी नशीन मियाँ अब्दुल सत्तार शाह के पास है, वहाँ से ले। कुछ दिन के बाद हज़रत रखिल शाह का भाई हज़रत अब्दुल नबी शाह रज़ा इलाही हो गए, जिसका आपको गहरा सदमा हुआ। 3 दिन रसूमात के बाद खैर खैरात करने के बाद आप हज़रत रखिल शाह अल कादरी अपने बच्चों को लेके रवाना हुए फ़कीरी जाम पीने के लिए। अपने बच्चों को अपने कज़न मतलब के चचाजाद भाई हज़रत मियाँ हलीम शाह सजावल शहर के पास बतौर अमानत छोड़ा और फिर इम्तिहान के सफ़र में मुर्शिद से फैज़ लेने के लिए कठिन सफ़र पर रवाना हुए। बहुत से इम्तिहानात और तकलीफ़ों के बाद बिलाखिर झोंक शरीफ शाह इनायत शहीद की दरगाह पे पहुँचे और अपने इश्क में प्यासी रूह मुर्शिद के जलवे से पुरसुकून किया। फिर शाह इनायत शहीद की गादी नशीन मियाँ अब्दुल सत्तार शाह की महफिल में गए
جو کہ وہ کھجور کے پیس سے بنے ہوئے قالین پہ بیٹھے تھے۔ حضرت میاں عبدالستار شاہ کی محفل روز رہتی تھی۔ اس طرح 3 دن تک میاں عبدالستار شاہ سرکار نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کے پہ کوئی توجہ نہ دی۔ پھر تیسرے دن میاں عبدالستار اٹھ کھڑے ہوئے اور حضرت رکھل شاہ کو سینے سے لگایا اور پاس بٹھاتے ہوئے مریدین سے مخاطب ہوئے کہ ہم جس بزرگ ہستی کا سوا کثیرہ بانٹتے ہیں یہ ان کی اولاد میں سے ہے۔ اس طرح سوا کثیرہ والے ہستی کی کتاب بطور نذرانہ حضرت رکھل شاہ کو پیش کیا، اور رات کے وقت میاں عبدالستار شاہ کو حضرت رکھل شاہ کا ہاتھ مبارک پکڑ کے ہدایت کی کہ جو ذکر آپ کو دے رہا ہوں یہ ذکر شب معراج سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور اس کے بعد 12 اماموں کے پاس اور اس کے بعد ہمارے پاس بطور امانت پہنچا، وہی آپ کے پاس جو سلسلہ قادریہ بھی کہلاتا ہے۔ سید عبدالستار نورانی سرکار نے حضرت رکھل شاہ رحمۃ اللہ علیہ کو فرمایا کہ ایک ہی ممبر پر بیٹھ کے 12 مرتبہ سورہ مزمل پڑھنے کو کہا۔ چند دن تک حضرت رکھل شاہ سرکار نے اپنے مرشد کے دیے ہوئے ذکر کا ورد کرتے رہے۔ پھر اس کے بعد میاں عبدالستار نورانی سرکار نے حضرت رکھل شاہ سرکار کو سفر کے لیے باندھے ہوئے سامان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ کے سفر کا سامان تیار ہے، ابھی آپ اپنے شہر جاؤ۔ حضرت رکھل شاہ وہاں سے روانہ ہوئے، سجاول پہنچے اور اپنے اہل خانہ سے ملے، انہیں ساتھ کیا اور محمود اولیاء کی درگاہ پہ پہنچے۔ وہاں سے حاضری دے کے اپنے بھائی حضرت غوث بخش شاہ کے پاس پہنچے نوشہر و فیروز میں۔ کچھ دن وہاں ٹھہرے۔ وہاں پہ حضرت رکھل شاہ کے بیٹے میاں شاہ ولی شاہ بیمار ہو گئے۔ حضرت رکھل شاہ کے بیٹے میاں شاہ ولی شاہ بیمار ہو گئے اور جوانی کے جوبن میں ہی اپنے مالک حقیقی سے چھا ملے۔ حضرت میاں شاہ ولی شاہ کی شادی بھی نہیں ہوئی تھی، البتہ حضرت رکھل شاہ سرکار نے اپنے بیٹے کی شادی کا سامان بھی لیا تھا۔ وہ سامان اور اپنے بیٹے کی میت کو فتح پور لے آئے اور سوا کثیرہ بزرگان کے پاس ہی سپرد خاک کیا۔ بیٹے کی وفات کے 4-5 ماہ کے بعد حضرت رکھل شاہ سرکار کو اپنے مرشد کی یاد بے چین کرنے لگی، اور پیاس عشق مرشد بجھانے کے لیے حضرت رکھل شاہ سرکار اپنے مرشد کی طرف روانہ ہوئے اور مرشد کے جلوے سے اپنے دل کو افروز کیا۔ پھر مرشد عبدالستار نورانی سرکار نے فرمان جاری کیا کہ رکھل شاہ ابھی اب اپنے گاؤں واپس جاؤ اور سلسلہ رشد و ہدایت شروع کرو۔ اپنے مرشد کے فرمان کو پورے کار لاتے ہوئے حضرت رکھل شاہ اپنے گاؤں فتح پور بلوچستان واپس آئے اور دنیا سے تعلقات کو ترک کر کے مجذوبی حال میں زندگی گزارنے لگے اور سلسلہ رشد و ہدایت جاری رکھا۔